अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दीनी भाई बहनों, आज आप लोगों को बहुत इम्पोर्टेंट बात करेंगे, दुनिया का भी और आखिरत का भी। गौर से जरूर सुनिएगा, इस वीडियो को जरूर सदका जारिया समझकर शेयर जरूर करिएगा। आज मैं आई थी दफ्तर में, एक ऑफिस में आया हुआ था, जो कोड है एचडीएम कोड, वहां पर आई हुई थी क्योंकि मुझे कुछ डॉक्यूमेंट्स जमा करना था इनकम सर्टिफिकेट के लिए। तो मुझे एक बात समझ में आया, और वो बात मुझे गौर किया, समझ तो पहले से था, लेकिन मैंने एक बात को गौर किया वहां पर कि जिस तरह दुनिया में रहने के लिए कितनी सारी कागजात की जरूरत है, कितनी हमें आईडी प्रूफ देना पड़ता है कि हम इस देश का है, इस शहर का है, हम यहाँ के रहने का काबिल है। इस तरह हम किस तरह लोगों को और सरकार को बताते हैं कि देखिए मेरी आईडी प्रूफ है, ये है वो है, ये सब कुछ की जरूरत है हमें। इसी तरह दुनिया से हम जब अल्लाह के पास जाएंगे तो अल्लाह ताला भी हमसे हिसाब लेगा। अल्लाह ताला भी हमसे कागजात मांगेंगे कि हम सच्चा मुसलमान थे कि झूठा मुसलमान थे, अल्लाह का हुक्म पर चला कि अल्लाह की नाफरमानी की, ना अल्लाह का फरमादार का। इसी तरह अल्लाह ताला पूछेंगे तो वहाँ का हमारी क्या कागज होगा। जब अल्लाह ताला हमसे कागज मांगेंगे तो कौन सा कागज होगा? सबसे पहला कागज तो यही होगा कि जब हम कब्र के, सबसे पहला में जाके अल्लाह ताला को हमारे अमल को कब्र में साबित करना पड़ेगा। हाँ, हम मुसलमान हैं, हम मोमिन बंदा है, अल्लाह की फरमाबरदारी किया है, इस्लाम पर चला है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल किया है। इसकी प्रूफ खबर में देना पड़ेगा, जैसे रब मन्नू का, रब दीनू का, रब नबियों का सबर किया जाएगा, इसका सवाब, इसकी जवाब देना पड़ेगा। उसके बाद हमें कब्र में से निकलना पड़ेगा। जब हम अल्लाह की फरमाबरदारी करेंगे और दीन पर चलेंगे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर चलेंगे तो हमें तीनों बातों का जवाब देना आ जाएगा, आसान हो जाएगा। और जब उसके बाद जब हमारे हाथ में अमल नामा दिया जाएगा, सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जन्नत जाने की सर्टिफिकेट, वो अगर सर्टिफिकेट हमें ना मिला तो हम नाकामयाब है, और सर्टिफिकेट सीधा हाथ पर मिल गया तो कामयाब है, और उल्टा हाथ पर सर्टिफिकेट मिला, खबर में हम सवाल में जवाब नहीं दे पाया और उल्टे हाथ में सर्टिफिकेट मिला तो हम नाकामयाब है। क्योंकि अगर हमने अच्छा अमल किया तो जरूर उस अमल का बदला अल्लाह ताला हमें नेक अमल से देगा, दाहिने हाथ में अमल नामा देगा, और हमारे लिए फुल सिरात का रास्ता भी आसान हो जाएगा। अगर हमने दुनिया में नाकामयाब हुआ, कब्र में नाकामयाब हुआ, हदीस पाक का मफहूम है कब्र पहला मंजिल है, अगर पहला मंजिल में हम रुक गए तो हर काम रुक जाएगा हमारी, और कब्र में पास हो गए तो हमारे हाथ में ये सर्टिफिकेट मिलेंगे हाथ पर। जिस तरह हम दुनिया में सर्टिफिकेट हमें चाहिए होता है, जैसे जन्म होते जन्म की सर्टिफिकेट, उसके बाद हम बालिग होते हैं तो हमारे लिए आधार कार्ड, हमारे लिए पहचान पत्र, हमारे लिए वोटर आईडी, हमारे लिए दुनिया में जितनी भी कागज दस्तावेज की जरूरत है, इन दस्तावेज को उम्र बढ़ता जाता है, दस्तावेज की जरूरत पड़ता है, इनकम सर्टिफिकेट, लेबर सर्टिफिकेट, और पता नहीं पासपोर्ट वगैरह वगैरह। आजकल तो बहुत सारी डॉक्यूमेंट्स मंगाए जा रहे हैं, हिंदुस्तान की शहरी है कि नहीं है, इसके बारे में भी पूछा जा रहा है। इसी तरह अल्लाह ताला हमसे पूछेंगे और कहेंगे आखिरत के लिए क्या लाया, तुम अल्लाह की बंदे हो, अगर तुम अल्लाह की बंदे तो अल्लाह ताला के पास क्या मुंह लेकर आया हो, कौन सा अमल लेकर आया हो, कौन सी अमलत आमद की बेदलत में अल्लाह का रहमत के साए पे रहना चाहते हो, अल्लाह ताला हमसे पूछेंगे। और फुल सिरात की रास्ता, जो बंदा नेकीदार होगा फुल सिरात की रास्ता अल्लाह आसान कर देगा, और जो गुनाहगार होगा तो उसके लिए फुल सिरात के रास्ता मुश्किलात हो जाएगा। क्योंकि जो बदीगर बंदा होता है, जो नेकी नहीं किया होगा, उसके लिए फुल सिरात का रास्ता बाल से भी बारीक, तर बाल से भी धार लगेगा। नेकुकार परहेजगार बंदे के लिए बिजली जितने देर में कड़कने में लगता है, जैसे अल्लाह ताला बिजली कड़कता है तो उस टाइम 1-2 सेकंड का टाइम भी नहीं लगता, इसी तरह नेकुकार बंदा पार हो जाएगा, गुनहगार बंदा काट काट के दोजख में गिरेगा। अल्लाहुम्मा हाफिजना, अल्लाह ताला हमें कब्र की मंजिल को आसान फरमाए, अल्लाह ताला हमें और सिरात का रास्ता आसान फरमाए, अल्लाह ताला सबको खुश रखे, सबको अमल के साथ रखे, दुनिया और आखिरत का आफियत दे। मेरे दीनी भाई बहनों, हम जिंदगी में किस मकसद से आया, अल्लाह ताला ने किस मकसद से भेजा, उस बात को जानने की जरूरत है। मेरे रब्बुल आलमीन इसी तो नहीं भेजा होगा, बिला वजह तो नहीं भेजा होगा, कोई तो वजह है। अल्लाह ताला ने, देखो मेरे दीनी भाई बहन, अल्लाह ताला ने दुनिया बनाया हमारे लिए,
اور اللہ تعالیٰ ہمیں بنایا اپنی عبادت کے لیے۔ میری دینی بھائی بہنوں، جس طرح دنیا میں کاغذ کے لیے در بدر بھٹکتے رہتے ہو، جو آپ اگر پڑھے لکھے نہیں ہوگے تو کسی سے جا کے کہتے فارم بھر دو نا بھیا، بھر دو نا، کس طرح ہم دوسرے کو گڑ گڑاتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ سے ابھی دنیا میں رہتے توبہ کریں اور کہے کہ اللہ معاف کر دو، تم بڑا مہربان ہو، یا اللہ معاف کر دے، اور پڑھنے کی کوشش کرے اور اللہ تعالیٰ سے خوب معافی طلب کرے۔ اللہ تعالیٰ بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یہ دنیا ایک میلہ ہے، دنیا میں میلہ ہے، میلہ کا بازار ہے، یہاں اچھا کام بھی ہوتا ہے برا بھی، لیکن ہم اچھوں میں سے ہونا چاہیں گے۔ آپ لوگوں کو بھی اچھی طرح اچھا راستے پہ چلنے کی ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، اور ہم بھی انشاءاللہ اس کے بعد وعدہ کرتے اللہ سے نیکی کی طرف چلیں گے، اور آپ لوگ بھی وعدہ کریں، کمنٹ میں آپ لوگ انشاءاللہ ضرور لکھنا۔ سب بھائی بہنوں سے میری ریکویسٹ ہے، میری ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کرنا۔ کون سی بھائی بہنوں کو عقل میں سمجھداری میں آ جائے، میری دینی بھائی بہنوں، یہ دنیا کا سفر ہے، چند دنوں کا سفر، چند منٹوں کا، چند سیکنڈ کا، کچھ پتہ نہیں ہے کس کا موت کب آ جائے، اللہ تعالیٰ کو ہی پتہ ہے کس کی موت کس حال میں آئے، اللہ کے سوا کسی کو نہیں پتا۔ میرے دینی بھائی بہن، جس عمل کو کریں گے اسی عمل کے ساتھ اٹھا لیا جائے گا۔ اگر قیامت جب نازل ہوگا، جو بندہ جس حالت میں ہوگا اسی حالت میں اٹھاتا ہے۔ اور ہم آج بھی اگر کوئی بھی کام نیکی کریں گے، نیکی کرتے رہیں گے، اللہ کا ذکر ہمیشہ زبان پر ہوگا، ہمارے عمل کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے راضی کرنے کی کوشش کریں گے، تو ہم اسی حالت میں اٹھائے جائیں گے اور ہمیں کامیابی ملے گا۔ اگر ہم نے برا عمل کیا، برے حالت میں اٹھائے گا، نفع کی حالت میں اٹھائے گا، اللہ تعالیٰ کا کوئی وعدہ نہیں ہے کہ ہمیں جنت میں دے گا کہ جہنم میں پھینکے گا۔ سب اپنی اپنی زندگی میں غور کریں، ہم اپنی زندگی میں غور کرتے ہیں، آپ اپنی زندگی میں غور کریں۔ میری دینی بھائی بہنوں، ہمیں اگر کامیاب ہونا ہے تو ہمیں اس دنیا سے بڑی مشکلات سامنا کر کے، قربانیوں کو دے کر ہمیں کامیابی حاصل کرنا ہے۔ کہ میری دینی بھائی بہنوں، بچے سارا زندگی پڑھائی کرتا ہے، جیسے 10 سال 15 سال پڑھائی کرتا ہے، بچپن سے لے کے بڑے ہونے تک، اس کو پتہ ہی نہیں مقصد کیا ہے، لیکن وہ پھر بھی پڑھتا ہے۔ اگر جو بچہ ماں باپ کی بات مان کر پڑھ لیتا ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے، اس کو اچھا نوکری مل جاتی ہے۔ اگر ہم نے ماں باپ کی بات مان کر اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت پر عمل کر کے اگر ہمیں تو پتہ نہیں منزل کیا، بچپن جب ہوتا ہے تو منزل پتہ نہیں ہے، لیکن اگر نیکوکار ہو جاتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہیں، تو ہمارے لیے بھلائی بھلائی ہے، دنیا میں بھی ہمیں کامیاب ملے گا اور آخرت بھی کامیاب ملے گا۔ میرے دینی بھائی بہنوں، میں آپ لوگوں سے اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتی ہوں۔ مجھے جس طرح آگ سے بچنے کا ڈر ہے، آگ سے ڈرتی ہوں، اسی طرح آپ لوگوں کو بھی کہتی ہوں، آپ بھی آگ سے ڈرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جو بندہ اللہ سے محبت کرتا ہے، جو بندہ دنیا کی آگ سے ڈرتا ہے، وہ بندہ آخرت کی آگ سے بھی ضرور ڈرے گا، کیونکہ دنیا کا آگ تو کچھ بھی نہیں، آخرت کا جہنم کا آگ بڑا بھیانک ہوگا۔ میری دینی بھائی بہنوں، دین کی کام کریں، دین کی کام کریں گے، دین کی کاموں میں کامیاب ہے۔ حلال کھائی، حرام سے بچے اور اس کی دوسروں کو دعوت دیں۔ میری دینی بھائی بہنوں، دنیا چند دنوں کا ہے، ہر نفس کو مرنا ہے، ہر نفس کو موت آنی ہے، ہر نفس کو۔ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا میں آ گیا اور میں نہیں مروں گا۔ جس کا موت اللہ تعالیٰ نے جس وقت میں لکھ دیا اس حال میں مرنا ہی مرا ہے۔ ہمارا موت جہاں اللہ لکھا ہے وہاں جانا ہی ضروری ہے۔ میری دینی بھائی بہنوں، اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کے واسطہ آپ لوگوں کو، اور میں آپ لوگوں کو کہتی میں خود بھی کروں گا عمل، آپ بھی کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے گا۔ میری دینی بھائی بہنوں، آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میری ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور کون سی بھائی آپ کی باتوں کو سن کر عمل کرنے لگا اور اس کے ثواب آپ کو بھی ملے گا۔ ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں اور وزٹ کریں۔